अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ेशान मलिक और आप देख रहे हैं प्रोग्राम दस्तक। प्रोग्राम के एंकर पर्सन रेहान तारिक आर्जी तौर पर गैर हाजिर होंगे, उनकी गैर मौजूदगी में मेज़बानी के फ़राइज़ मैं अंजाम दूंगा। नाज़रीन, मुल्क की सियासत में अक्सर औक़ात असल लड़ाई किसी दूसरी जमात से या अपोजिशन के साथ और हुकूमत के दरमियान में नहीं होती, बल्कि कई बार एक जमात के अंदर भी कभी कभार ऐसी कशमकश पैदा हो जाती है जिसका असर उस जमात के बयानिए और उस जमात की जो ओवरऑल सियासत होती है उस पर पड़ना शुरू हो जाता है। और सियासी बहरान से जब कुछ सियासतदान गुजर रहे हों, सियासी जमात गुजर रही हो, तो अंदर की जो क़यादत है, हिकमत अमली है, बयानिया है, उसके हवाले से मुख्तलिफ आरा सामने आने लगती हैं और इसका नुकसान उस सियासी जमात को और उसके बयानिए को बड़ी हद तक होता है। और यही मंजरनामा इस वक्त हमें दिखाई दे रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर, जहाँ कन्फ्यूजन नज़र आती है। जमात के अंदर मुख्तलिफ धड़ेबंदी नज़र आ रही है और उसका वाज़े जो असर है वो इमरान खान की रिहाई के हवाले से पड़ रहा है, क्योंकि जमात के अंदर बहुत से ऐसे अनासर हैं जो चाहते हैं कि बानी पीटीआई को रिहाई करवाया जाए और उसके लिए कोई भी तरीका इस्तेमाल करना पड़े तो वो किया जाए। मगर जहाँ तक ये एक सियासी और अखलाकी सवाल बन चुका है, लेकिन ये जो बयानिया है उनकी रिहाई का तहरीक इंसाफ के लिए ये मुश्किल से मुश्किल तर होता जा रहा है। और कोई भी अभी तक का जो प्लान है, कोई भी अभी तक की जो इनकी हिकमत अमली है वो कारगर साबित नहीं हो रही है। सियासत का उनकी जो है मरकज़ी नुक्ता है ही यही और इसी बयानिए के गिर्द पूरी पार्टी घूमती है। अगर इससे पहले वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जो माजी के हैं अली अमन गंडापुर, उनकी बात की जाए तो उन पर भी सबसे बड़ा एतराज़ यही होता था कि वो बयान तो देते हैं लेकिन अमली तौर पर कुछ नहीं करते, ख़ास तौर पर उनकी रिहाई के हवाले से। और उनकी जगह फिर लाया गया जनाब सुहेल आफरीदी साहब को। उम्मीद तो बड़ी की जा रही थी कि जिस तरह के उन्होंने बयानात दिए थे, ख़ास तौर पर आके शहादत की बातें करना शुरू कर दी थी सुहेल आफरीदी साहब ने, लेकिन अब ये तासुर बाहर भी और ख़ुद पार्टी के अंदर भी उभर रहा है कि वो भी बानी पीटीआई की रिहाई के मामले में उतने फ़ाल या जारहाना अंदाज में किरदार अदा नहीं कर रहे जितने पार्टी के सख्त गिर हल्के उनसे तवक्को कर रहे थे। और अब तो ये भी सवाल सियासी हल्के उठा रहे हैं कि आया वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा वाकई सीरियसली संजीदगी के साथ कोई अमली जद्दोजहद करना भी चाह रहे हैं उनकी रिहाई के लिए, या फिर सिर्फ और सिर्फ बयानबाजी है। और जो उन पर एक तनकीद भी होती है टिकटॉक की कि सिर्फ और सिर्फ टिकटॉक के लिए वो ऐसे बयान देते हैं और अपने सिर्फ वीडियोस बनवाते रहते हैं। अब एक उन्होंने जनाब ऐलान किया था एक फ़ोर्स बनाने का, रिहाई फ़ोर्स पीटीआई की, और उन्होंने कहा था सारे धड़े जो हैं वो इसके अंदर शामिल करेंगे, लाखों की तादाद होगी। लेकिन जनाब वो आइडिया भी करना पड़ गया है। मैं पहले आपको सुनाना चाहता हूँ कि वज़ीर आला केपी जो है वो तमाम इन बातों पर क्या बयान देते रहे, ज़रा पहले ये सुनिएगा। हम पुरअमन जदोजहद करेंगे, हम अपने अमन फोर्स को जो इमरान खान की रिहाई के लिए हम बनाने जा रहे हैं, इंशाल्लाह बनाएंगे भी और इसके जरिए अपने लीडर, अपने कायद जनाब इमरान खान साहब को रिहा भी करवाएंगे। बड़ा शोर सुनते थे पहलू में दिल का जो चीरा एक कतरा खून ना निकला, यही हाल हुआ है उनके इस बयान और उनके इस पुरजोश अंदाज में जो उन्होंने ऐलान किया था कि हम एक फ़ोर्स बनाएंगे। क्योंकि ना सिर्फ जो चेयरमैन पीटीआई हैं गौहर खान साहब, उन्होंने इसको रद्द कर दिया इस आइडिया को, बल्कि ख़ुद जो संजीदा हल्के हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर, उन्होंने भी इस जो ऐलान किया गया था इसे रद्द करने का फ़ैसला कर लिया है। तो अब क्या तरीक़ाकार इख्तियार किया जाएगा, एहतजाज किया जाएगा या फिर पार्लियामेंट के अंदर, असम्बली के अंदर को तरीक़ाकार इख्तियार किया जाएगा, ये एक बहुत बड़ा सवाल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिकमत अमली के हवाले से। क्योंकि पार्टी ने वाज़ेह कर दिया कि किसी किस्म का भी जो पुरतशद्दुद और अस्करियत पसंदी का रास्ता है वो इख्तियार नहीं किया जाएगा। ख़ास तौर पर जो 9 मई और 26 नवंबर के बाद से इस पर बहुत हद तक जैसे कि तनकीद भी उतरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर, तो ये अब कोशिश की जा रही है कि ऐसा कोई भी इक़दाम ना उठाया जाए और कोई मोहतात हिकमत अमली बनाई जाए। क्योंकि पीटीआई चेयरमैन गौहर अली खान ने इस ख्याल को, ये जो फ़ोर्स बनाने का ख्याल है, इसे गैर आइनी और गैर कानूनी करार देते हुए ये ख़बरदार किया था कि ऐसी किसी फ़ोर्स की तश्कील अस्करियत पसंदी के ज़ुमरे में आ सकती है। अब सवाल ये है कि फिर आखिर क़यादत कौन करेगा? पीटीआई के जो बानी हैं उनकी रिहाई के हवाले से जो भी अगर एहतजाज होता है या कोई हिकमत अमली होती है उसकी क़यादत कौन करने जा रहा है? अब अंदरूनी दबाव भी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर, बैरूनी दबाव भी है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सबसे बड़ा जो चैलेंज है उसके लिए वो अपने बानी की रिहाई का ही है, जिसका इजहार ख़ुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा भी करते हैं। तो मैं चाहूँगा इसी पर गुफ्तगू करें, बात करें कि अब ऑप्शंस क्या क्या रह गई हैं पीटीआई के पास, क्योंकि एक बड़ी जमात बहरहाल वो है पाकिस्तान की, बड़ी सियासी जमात, और पार्लियामेंट में भी उसकी नुमाइंदगी है। तो इसी पर सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुझे ज्वाइन किया है, उनसे बात कर लेते हैं। मोहम्मद साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। सर, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा
جب وہ آئے تھے بڑے انہوں نے جارحانہ بیانات دیے تھے اور ایسا لگ رہا تھا کہ جو کام اس وقت کے وزیر اعلیٰ علی احمد گنڈا صاحب نہیں کر سکے شاید وہ سہیل آفریدی صاحب کریں، لیکن اب کافی ٹھنڈے پڑتے جا رہے ہیں ان کے بیانات بھی. یہ جو فورس بنانے کا انہوں نے اعلان کیا تھا اب یہ خبر آ رہی ہے کہ جی یہ فورس نہیں بنائی جائے گی. سر اب کیا حکمت عملی ہوگی پاکستان تحریک انصاف، کیونکہ احتجاج کی اگر کال دیتے بھی ہیں، پہلے انہوں نے کہا کہ رمضان کے بعد کریں گے احتجاج، اب جب موسم گرمی کی طرف جا رہا ہے، شدت گرمی کی زیادہ ہوگی، لوگوں کو باہر نکالنا بذات خود ایک بہت بڑا چیلنج ہوتا ہے، تو کیا حکمت عملی اختیار کرنے جا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف؟ سر بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین. دیکھیں سب سے پہلے تو میں آپ کو ایک چیز بتا دوں، پاکستان تحریک انصاف نے سردیوں میں گرمیوں میں بارشوں میں ایکسٹریم ٹھنڈ میں ایکسٹریم گرمی میں اور مطلب اس میں بھی صدرن پنجاب سینٹرل پنجاب ہر جگہ پہ سڑکوں پہ گئے ہیں، تو کہیں کسی جگہ بھی پاکستان تحریک انصاف کو کبھی پرابلم موسم کی وجہ سے یا گرمی سردی کی وجہ سے نہیں ہوا. وہ ایک جگہ ہے. اب بات آ جاتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر کوئی دھڑے ہیں. دیکھیں ہر پولیٹیکل پارٹی جو کہ جینون پولیٹیکل پارٹی ہوتی ہے ان کے اندر دھڑے ہوتے ہیں. پاکستان ایک ملک ہے جس میں ہم سارے ایک ہی ملک کے لیے وہ کرتے ہیں، لیکن ہم لوگوں کے دھڑے مختلف پولیٹیکل پارٹیز ہیں جن کی مختلف آئیڈیولوجیکل اپروچ ہے. کوئی کس طریقے سے کرتا ہے، کوئی کس طریقے سے کرتا ہے، لیکن ان سب کا ایک ہی موقف ہوتا ہے کہ ہاؤ ٹو رن دس کنٹری فار اے بیٹرمنٹ. اب اس میں سنسیئرٹی کہ آپ کا جو وہ ہے کہ آپ کے زیادہ پرسنل وہ وینچرز ہوتے ہیں، آپ اپنے لیے باہر ملکوں میں جائیدادیں بناتے ہیں، یا آپ اس ملک میں آپ بہتر کام کرنا چاہتے ہیں اور کوئی جائیدادیں نہ ہو، سارے اسٹیکس ہو، وہ الگ چیز ہے. لیکن میرا سوال سینیٹر صاحب قطع کلامی ہوگی، یہ دھڑے سر کیا بانی پی ٹی آئی جب ابھی قید نہیں ہوئے تھے کیا اس وقت بھی تھے، ان کی موجودگی میں بھی تھے دھڑے یہ والے؟ بالکل اس وقت بھی تھے. دیکھیں یہ جب پاکستان تحریک انصاف ابھی پاور میں نہیں آئی تھی تب بھی اس میں دو میجر دھڑے تھے. ایک جہانگیر ترین کا تھا، ایک سیف اللہ خان نیازی کا تھا. اس کے بعد جب پاکستان تحریک انصاف گورنمنٹ میں آ گئی تھی تب بھی دو مختلف اسکول آف تھاٹ پائے جاتے تھے یا تین مختلف اسکول آف تھاٹ پائے جاتے تھے، جس میں درمیان میں کچھ نہ کچھ ہوتا رہتا تھا، جس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ادھر گیا وہ چیزیں ہوتی تھی. اس کے بعد لیکن سر یہ دھڑے جتنے مرضی ہوں جن کے آپ نے نام لیے ہیں محمد صاحب، اس وقت چلتی صرف اور صرف بانی پی ٹی آئی کی تھی، چاہے جو مرضی رائے قائم کی جائے جہانگیر ترین کے صاحب سے. آج کوئی ایسی قیادت نہیں ہے، آج چیئرمین گوہر خان کی کوئی سنتا ہی نہیں ہے. سر دیکھیں چلتی آج بھی عمران خان کی ہے، سکہ آج بھی انہی کا ہی ہے. ہاں یہ ایک پرابلم ہے جس کو گورنمنٹ نے جینون بندے کو کبھی اپنی پارٹی کے ساتھ بات نہیں کرنے دیں گے جس سے ابہام کریٹ ہوگا. لیکن ایک بات جو مجھے سمجھ آتی ہے، دیکھیں جب آپ کہتے ہیں کہ عمران خان کو جیل سے نکالنا ہے تو میری نظر میں سوائے لیگل میٹرز کے علاوہ جیل سے اور کوئی طریقہ میرے دماغ میں سمجھ نہیں آتی. سر اگر لیگل طریقے سے ہی ان کو نکالا جا سکتا ہے تو پھر 26 نومبر کیوں ہوا؟ اس کے بعد جس وقت میں کال دی گئی احتجاج کی، اسلام آباد پر چڑھائی کی، وہ سب کیوں کیا گیا؟ ایک منٹ سر، یہ ایک منٹ صبر کر لیں، 26 نومبر میں کوئی ایلیگل کام پاکستان تحریک انصاف نے نہیں کیا. لیگل اور انلیگل کی بات کر رہے ہیں، آپ میرے سے زیادہ سمجھدار ہیں، آپ جانتے ہیں لیگلٹیز کو بھی، لیکن جہاں دفعہ 144 نافذ ہو اور وفاقی دارالحکومت ہے آپ کا، وہاں پر ریڈ زون میں داخل ہونے کی کوشش کرنا اور خیبر پختونخوا کی مشینری کو استعمال کرنا، سرکاری مشینری استعمال کرنا، یہ انلیگل نہیں ہے؟ سر اس طرح یہ میں آپ کو ایک چیز بتا دیتا ہوں. فرض کرے میں اس وقت گورنمنٹ میں ہوں اور میں پاور میں ہوں اور میں 5-6 لوگوں کو مطلب 10-50-100 بندوں کو کر دیتا ہوں. اب ان میں سے 4-5 کے جو ہیں وہ تو منسٹروں نے خود گواہی دے دی کہ ان لوگوں کے ہم لوگوں نے جنازے اٹینڈ کیے کیونکہ ان کے علاقے کے تھے تو انہوں نے کر دیا. شاہ خاقان عباسی نے کہہ دیا، امیر مقام نے کہہ دیا، 1-2 اور نے کہہ دیا، تو وہ تو ایک جگہ پہ. اب اس کے بعد میرے پاس، میں گورنمنٹ میں ہوں، میں جا کے باقی لوگوں کے پاس جا کے کہتا ہوں کہ اگر یہ ہوگا تو میں یہ کر دوں گا، وہ کر دوں گا، آپ لوگ اس بات کو خاموش رکھ لو. کیونکہ وہ آدھی رات میں اندھیرے میں ہوا تھا. بہت ساری چیزیں ہمیں جب رپورٹیں آتی ہیں تو ہم اس کے بعد اس پہ ایکٹ کرتے ہیں نا، بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. اب لوگ جو خود کہہ دیں کہ جی ہم یہ نہیں کرنا چاہتے، ہم وہ نہیں کرنا چاہتے، وہ ہے. لیکن کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر 100 بندوں کی بجائے صرف 4 بندوں کی ہوئی تھی یا 12 بندوں کی جو کنفرم ڈیتھ تھی یا 14 بندوں کی جو کنفرم ڈیتھ تھی، اگر وہ کر دے تو آپ کہہ کہ نہیں یہ تو صرف 14 بندے. محمد صاحب بڑی معذرت کے ساتھ سر، میں اگر یہ بات کوئی عام پاکستانی کر رہا ہوتا یا میں اگر کر رہا ہوتا تو یہ بات تسلیم کرنے کے قابل ہوتی ہے. لیکن سر ایک دوسری بڑی جماعت پاکستان کی جو کہ گورنمنٹ میں رہ چکی ہے، اس جماعت کا ایک سینئر عہدیدار مجھے یہ بات کر رہا ہے کہ اگر ان کو روکا گیا، منع کیا گیا تو آپ لوگ سامنے منظر عام پر وہ باتیں نہیں لے کر آئے، ان خاندانوں کو سامنے نہیں لے کر آئے. سر سوشل میڈیا کا سب سے زیادہ اور مؤثر استعمال پاکستان تحریک انصاف کرتی آئی اور کر رہی ہے. آپ کو اتنا بڑا پلیٹ فارم ہے سر، آپ ان لوگوں کو سامنے لے کر آتے؟
सर इस तरह है, सोशल मीडिया में तो बहुत चीजें सामने आई थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली बहुत सारी चीजें जो है ना वो एविडेंस चाहिए होता है। और अगर फर्ज करें मेरे बेटे का या मेरे घर में किसी का हुआ है और मैं ही किसी खौफ या किसी डर या किसी की वजह से मैं उसको आगे लेकर नहीं आता, तो आप या कोई और उसको कुछ नहीं कर सकते। ये याद रखना, बहुत सारी चीजें होती हैं एविडेंस के बेस पे जाती है, और एविडेंस इस मुल्क में क्या पूरी दुनिया में फोर्स के लिहाज से उसको कवर किया जा सकता है। आप उनको कहीं कॉम्पनसेट कर देते कि यार मैं तुम्हारा ये हो गया, चलो मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा, वरना ये तुम्हें कर दूंगा वो कर दूंगा। देखिए हर चीज की एक हद होती है, हर चीज की वो होती है, लेकिन उसको भी आप आगे छोड़ दे। इस वक्त मेरी नजर में जो आप बात कर रहे हैं, मेरी नजर में इमरान खान की रिहाई सिवाय लीगल मैटर्स के और हो नहीं सकती। दैट इज माय अंडरस्टैंडिंग। सर आपकी बात बहुत अच्छी है मोहम्मद साहब, मैं बड़ा अप्रिशिएट करता हूं आपके मौके को। अब सोच जाए, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि जब गवर्नमेंट ने इस किस्म की जुडिशरी बनानी शुरू कर दी है कि जिसको आप इंडिपेंडेंट जुडिशरी नहीं कहते हो, क्यों? जब आप फैसला कोई सही करोगे और गवर्नमेंट के खिलाफ करोगे तो गवर्नमेंट आपको ट्रांसफर कर देगी, गवर्नमेंट आपको ऐसी जगह भेज देगी जहां आप नहीं जा सकोगे, तो इसका मतलब है आप जुडिशरी से फारग हो जाओगे, आपको रिजाइन देना पड़ेगा। उसके अलावा यह है गवर्नमेंट के पास ये इख्तियार है कि वो किसी जूनियर जज को उठा के उसको बना दे, जिस तरीके से इस दफा हुआ है। जब इस किस्म की चीज हो, जब आपका जो सेनेटर साहब, सर जब गवर्नमेंट ऐसी लेजिस्लेशन कर रही थी, आईनी तरमीम कर रही थी, सर आपका पॉइंट, आपकी बात है ना, इसी से सवाल है, मैटर है, इसी से सवाल है। एक मिनट है ना, अच्छा बोले, सवाल को सब्र करें, पहले जरा होल्ड ऑन करें, मैं पहले जाऊं। जब आपका फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट ओपनली कहता है कि जो आप सुप्रीम कोर्ट के रेफरेंसेस हमें बता रहे हैं वो हमारे ऊपर लागू नहीं होते, हम अपनी मर्जी से करेंगे, तो इसका मतलब ये वो कुछ भी इंटरप्रिटेशन कर सकते हैं, उनके ऊपर कोई पुराने वाली चीजें नहीं हो सकती। पॉइंट आपका आ गया सेनेटर साहब, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि जब ये लेजिस्लेशन हो रही थी, जब तरमीम हो रही थी पार्लियामेंट के अंदर, तो आप बजाय इसके कि उसका मुकाबला करते अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाते, आप लोग ऐसे मौकों पे वॉकआउट कर जाते हैं। तो जिन्होंने आपको वोट देके भेजा है ऐवानों के अंदर, वो फिर ये पूछते हैं, वो सवाल करते हैं कि आप लोग क्या इसलिए वोट लेकर ऐवानों में पहुंचे थे? जी थोड़ा सा सर ऐसा है सर, पार्लियामेंट को आप पहले समझ लें कि क्या है। पार्लियामेंट के अंदर कोई बहस हुई नहीं है, बहस पे होने की इजाजत नहीं दी गई। वहां पे सिंपल ये था कि आपके पास जो मैंडेट चोर लोग हैं उन्होंने अपनी तादाद ज्यादा रखी हुई है। अब अगर मैं फर्ज करो मैं 50 वोट मेरे कम है उनसे, मैं वहां पे जो भी कर लूंगा उनका वो बिल पास होगा, वो बिल रुक नहीं सकता। आप लोगों ने ये भी देखा है कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स हुई हैं, 27वीं कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स, उसमें उन लोगों ने 4 ऐसे लोगों को जो JUI और PTI वाले थे उनको उन्होंने, चाहे वो उनको पैसे दिए हो, चाहे उनको कोई डराया हो, उन लोगों ने वोट दिए थे। और उसके ऊपर आपने ओपनली देखा है कि चेयरमैन ऑफ द सेनेट ओपनली कह रहा है कि फरोग दे रहा है फ्लोर क्रॉसिंग को बाय टेलिंग एक सेनेटर को जिसने कहा मैं इस्तीफा देता हूं, उनको कहते हैं नहीं कोई बात नहीं, हम आपको दोबारा ले आएंगे। जब इस किस्म की चीजें हो रही है, मुझे एक बात बताएं, उस पार्लियामेंट का क्या फायदा है जहां पे ओपनली आप लोग फ्लोर क्रॉसिंग को प्रमोट कर लें, ओपनली आप सर यही एतराफ तो साबिक वज़ीर आज़म और बानी PTI खुद कहते हैं अपने इंटरव्यू में कि जब मैंने बिल पास करवाना होता था तो मुझे कहना पड़ता था, लोगों को लाना पड़ता था, तो ओपनली तो उस वक्त भी काम होता था, फिर आप कहें कि उस वक्त भी गलत हो रहा था। फिर ये सर अगर आप दोबारा, मैं बिल्कुल वो सही कहते थे, उसकी 2 वजूहत थी, 2 किस्म के थे। 2018 के इलेक्शन में जब RTS बैठा था तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 18 से 20 सीटें कम कर दी गई थी क्योंकि हमें सिंपल मेजॉरिटी नहीं देना चाहते थे, तो उसमें MQM और बाप पार्टी को लाया गया। अब MQM बाप पार्टी PTI की तो थी नहीं, वो एस्टैब्लिशमेंट के साथ होती थी, तो जो जनरल बाजवा साहब थे और जनरल फैज साहब थे वो उनको कंट्रोल करते थे। तो जब हम कहते थे कि यार ये फैटफ का बिल हमने पास कराना है, इसके लिए हमें PTI वाले तो सारे उधर ही हैं, तो उन लोगों को लेकर आए, उन लोगों के अपने कोई मसले होते थे, तो वो उनको मैनेज करने के लिए हमें जनरल बाजवा को कहना पड़ता था कि यार ये आप लोगों के लोग हैं, इनको आपने बनवाया है। ये बाप पार्टी क्या थी? बाप पार्टी एक दिन पहले PMLN से चेंज होकर बाप पार्टी बन गई थी। तो सर अगर उस वक्त ये सब कुछ जायज था तो फिर आपके बकौल जो आज अगर यही हो रहा है तो फिर आज भी ये जायज ही है ना फिर सेनेटर साहब?
नहीं सर जी, जायज, देखिए मेरी बात सुने, वो बाप पार्टी बनी थी, उसमें हमारे उसके बाद नहीं थे। नंबर 2, उसमें कोई किसी का मैंडेट नहीं चुराया गया था, किसी के रिजर्व सीट्स नहीं चुराई गई थी। हमारी रिजर्व सीट हमें वापस मिल जाए, जो हमारा मैंडेट बनता है हमारा। अगर फर्ज करें, अगर आप हमसे हमारे बल्ले का निशान छीन भी लेते हैं, तो अकॉर्डिंग टू द इलेक्शन एक्ट हमारा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एज अ पॉलिटिकल पार्टी एग्जिस्ट करती है, वहां पे इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एज अ पॉलिटिकल पार्टी मानने से इनकार कर दिया, विच इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल। जब सारी अनकॉन्स्टिट्यूशनल चीजें आप तो मान रहे हो, तो फिर किस सर मेरे पास सेनेटर साहब वक्त बिल्कुल कम है, मैं मुख्तसरन आपसे जानना चाहूंगा सर, आप जो बात कर रहे हैं सेनेटी की बात कर रहे हैं कि लीगल तरीके से सारे मामले को देखा जाए और जो केसेस हैं उनको फेस किया जाए, पानी पीटीआई के ऊपर जो केसेस हैं, लेकिन आपकी ही जमात में कुछ ऐसे हल्के भी हैं जो कहते हैं नहीं, बाहर निकलो, जलाओ घिराव करो या एहतजाज करो। सर अब ये बताएं कि फाइनल जो है वो क्या? एक मिनट है, मुख्तसरन जवाब दीजिए। गलत बयानी मत करें, आप गलत बयानी ना करें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी भी, चाहे वो जितने भी वो आप क्या कह सकते हैं उसे एग्रेसिव उसका वो ग्रुप क्यों ना हो, उन्होंने कभी जलाओ घिराव का कभी जिक्र नहीं किया। अच्छा। अगर वो कहते हैं एहतजाज करो, एहतजाज करना एक पॉलिटिकल पार्टी का या किसी भी शहरी का हक है, कॉन्स्टिट्यूशनल हक है। हाँ, आप उसकी गलत इंटरप्रिटेशन कर दो, आप मेरे सामने आके एहतजाज करो और मैं कहूं कि आप 4 बंदे आए और जलाओ घेराव करने लगे हो, मैं प्रिज्यूम कर रहा हूं कि आप करोगे। उस प्रिजम्पशन की बेसिस पे मैं आपको हवालात में बंद कर दूं, आपको जेल में बंद कर दूं, आपके ऊपर ये क्या कह सकते हो उसे, ये एंटी टेररिस्ट एक्ट लाना शुरू कर दूं। सर ये गलत है। सर फिर 9 मई को क्या हुआ था? सर 9 मई को क्या होता था? जलाओ घेराव, अगर जलाओ घेराव आप लोगों की लाइन नहीं है। जब ह्यूमन राइट्स कमीशन वाले, यूनाइटेड नेशन वाले आपको कहते हैं कि आप ह्यूमन राइट्स वायलेशन कर रहे हो, तो आप कहते हो कि भाई ये तो गलत कर रहे हैं, खुदा का खौफ करें, क्यों झूठ बोलते हैं, क्यों बेईमानी करते हैं, क्यों लोगों के साथ मुझे तो ये समझ नहीं आती, क्या इनको ये बिल्कुल डर नहीं है कि ये कभी खुदा के सामने जाएंगे? ठीक हो गया। सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। आपने बड़ी जो इस वक्त सिचुएशन चल रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर और क्या हिकमत अमली हो सकती है, मुमकिन तौर पर उस पर बात की। नाज़रीन, एक ब्रेक का वक्त है, ब्रेक के बाद बात करेंगे इस वक्त जो पूरे दुनिया के अमन को जो खतरा है, खासतौर पर जो ईरान पर हमला किया गया इसराइल और अमेरिका की जानिब से, उसके बाद की सूरत हाल कर पाकिस्तान का अब तक क्या किरदार क्या है, क्या आगे मजीद पाकिस्तान अपना किरदार अदा कर सकता है, इस पर गुफ्तगू होगी एक ब्रेक के बाद। प्रोग्राम एक बार फिर आपको खुश आमदेद कहते हैं। अमेरिका और इसराइल की ईरान के साथ मुमकिन जंग ने पूरे मशरिक़ वस्ता के खित्ते को एक निहायत संगीन और गैर यकीनी सूरत हाल में डाल दिया है। अब मसला यह कि इस जंग की वजह से न सिर्फ खित्ते के ममालिक में सियासी कशीदगी बढ़ गई है, बल्कि इक़्तिसादी और तवानाई के शोबे भी शदीद मुतासिर हो रहे हैं, जिसके असरात पूरी दुनिया में महसूस किए जा रहे हैं। अब ऐसे में पाकिस्तान सामने आया है और अपनी सिफारती जिम्मेदारी को बखूबी तौर पर समझते हुए खित्ते में अमन कायम करने और कशीदगी कम करने की पाकिस्तान ने कोशिशें शुरू कर दी, बल्कि कामयाब कोशिशें शुरू कर दी, जिनका इतराफ़ भी पूरी दुनिया में किया जा रहा है। पाकिस्तान की ये कोशिशें जो हैं वो उनकी तारीफ़ तो हो ही रही है, इसके साथ साथ इसका इतराफ़ ख़ुद अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप भी बारहा करते आए हैं, क्योंकि दुनिया भर की जो ताकतें हैं वो ये समझती हैं कि पाकिस्तान एक मुतदिल और काबिल एतमाद फ़रीक के तौर पर इस ख़तरनाक सूरत हाल को पुरअमन अंदाज में हल करने में अपना किरदार अदा कर सकता है। और ये जो दुनिया की राय है पाकिस्तान के बारे में, ये ख़ास तौर पर 9 और 10 मई की दरमियानी शब जब भारत को जवाब दिया, पाकिस्तान ने एक बड़ा मौसर जवाब दिया था, उसके बाद से ये हुई है। 4 फरीकी वज़रा ख़ारजा का इजलास पाकिस्तान में गुज़श्ता रोज़ हुआ और ये इस बात का सबूत है कि पाकिस्तान की सालिसी की कोशिशों को आलमी बरादरी संजीदगी से ले रही है। इस सिलसिले में वज़ीर ख़ारजा और नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार साहब ने कुछ गुफ्तगू भी की है, मैं चाहूँगा ज़रा आपको पहले ये सुनवाते हैं। The foreign ministers expressed concerns that the ongoing conflict is extremely unfortunate for its devastating impact on lives and livelihood across the wider region. We agreed that this war is not in favor of anyone and would only lead to death and destruction. The unity of Muslim Ummah in these challenging times is of utmost importance. I briefed the visiting brother foreign ministers on the prospects of potential US-Iran talks in Islamabad. The visiting foreign ministers expressed their fullest support to this initiative. The foreign ministers reaffirmed unity to contain the situation, reduce the risk of military escalation, and create conditions for structured negotiations between relevant parties.
اسحاق ڈار کے بیان سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ پاکستان کی ثالثی کی کوششیں محض رسمی نہیں ہیں بلکہ عملی اور نتیجہ خیز ہیں، اور عالمی سطح پر اس کوششیں خطے میں امن قائم کرنے میں معاون بھی ثابت ہو رہی ہیں۔ وزیراعظم شہباز شریف کے ساتھ آج صدر مملکت آصف علی زرداری کی ملاقات بھی ہوئی ہے، اور اس اہم ملاقات میں قومی سلامتی کی مجموعی جو صورتحال ہے، خطے کی بدلتی صورتحال ہے، اس پر بھی گفتگو ہوئی ہے، اور اس سے امپورٹنس بھی ظاہر ہوتی ہے۔ خاص طور پر پاکستان کو جو اس وقت آنے والے دنوں میں معاشی چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اس کے حوالے سے بھی خاص طور پر بات ہوئی ہے، اور اس ملاقات میں وزیر داخلہ محسن نقوی کے ساتھ ساتھ قومی سلامتی کے مشیر لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک بھی موجود تھے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کی کوششیں اپنی جگہ پر، سنجیدہ کوششیں پاکستان کر رہا ہے، نظر بھی آ رہی ہیں، لیکن جو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہیں ان کی غیر سنجیدگی بھی اتنی ہی زیادہ ہے جتنی پاکستان کوشش کر رہا ہے، اور وہ کبھی کوئی بیان دیتے ہیں، کبھی کچھ بیان دیتے ہیں۔ یہ ہے جناب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ، انوکھا لاڈلا، کھیلن کو مانگے ایران، کھیلن کو مانگے اب کیوبا بھی۔ تو پہلے وینزویلا پر جو اٹیک کیا گیا، اٹیک کہیں گے اس کو یا جو مرضی کہہ لیں آپ، وہاں کے صدر کو اغوا کیا گیا کامیاب طریقے سے، اس کے بعد شاید حوصلے بڑھ گئے تھے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے، تو اسی پر بات کر لیتے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ماہر بین الاقوامی امور جناب مہدی شاہ صاحب۔ مہدی شاہ صاحب، بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا۔ سر، پاکستان کی کوششیں بڑی زبردست طریقے سے پاکستان جاری رکھے ہوئے نظر آ رہی ہیں، لیکن پاکستان، مصر، سعودی عرب اور ترکیے کی کوششیں اپنی جگہ پر، ان کی سنجیدگی اپنی جگہ پر، اتنی ہی شدت سے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جو غیر سنجیدگی ہے وہ بھی سامنے آ جاتی ہے۔ سر، یہ جو بیان وہ دیتے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ وہ یہ سوچ سمجھ کر اس طرح کے بیانات دیتے ہیں جو کہ بڑے متضاد ہوتے ہیں خود ان کی اپنی سٹیٹمنٹ سے، یا پھر بس جو ان کے منہ میں آتا ہے وہ بول دیتے ہیں، اور اس کا نقصان کس حد ہوگا اس سارے پروسیس کو جو پاکستان جاری رکھے ہوئے ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے، ہم نے جو ہے نا صدر ٹرمپ صاحب کو شروع دن سے دیکھا، ان کے پچھلے ٹینیور میں بھی دیکھا کہ یہی ان کی کامیابی ہے، اور وہ اسی انداز کے اندر گفتگو کرتے ہیں، اور اب ان کو جو چاہنے والے لوگ ہیں وہ شاید ان کے اس انداز کو پسند کرتے ہیں۔ تو وہ میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں، میں نے بڑی دفعہ لکھا بھی ہے کہ وہ کوئی یہ نہیں ہے کہ کوئی وہ بے وقوفی کے اندر یہ باتیں کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ان کی ایک سٹائل ہے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس سے انہیں گین حاصل ہوتا ہے، اور وہ اپنے اسی گین کے اندر، اب یہ دوسری بحث ہے کہ اس سے فائدہ ہوتا ہے یا فائنلی نقصان ہوتا ہے، اس پر ہم علیحدہ بات کر سکتے ہیں، لیکن وہ یہ جو سب باتیں کرتے رہتے ہیں، یہ سب کچھ ان کے اپنے خیال کے مطابق یا ان کے جو کلوز ایڈز ہیں ان کے مطابق یہ بہترین اسٹریٹجی، اور وہ اس اسٹریٹجی کو استعمال کرتے ہیں اپنے تمام معاملات کے اندر۔ اگر آپ دیکھیں تو وہ انٹرنل پالیٹکس کے اندر بھی، جو امریکہ کے اندر کی پالیٹکس ہے، اس میں جس وقت بائیڈن صاحب کا ذکر کرتے ہیں یا کسی اور کا، تو بڑا غیر سنجیدہ انداز میں اور ڈرپوک اور اس قسم کے لفظ استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ انفارچونیٹلی پچھلے کچھ سالوں سے دنیا کے اندر کچھ ایسے لوگ سامنے آئے جو بڑی غیر سنجیدہ گفتگو کرتے ہیں، اور جو دنیا کو ایک تھا، دنیا نے جس طرح کی لیڈرشپ دیکھی تھی اور جس طرح کی سنجیدہ گفتگو دیکھی تھی، تو وہ اس سے کبھی کبھار جو ہے جب میل نہیں کھاتا تو لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ بے وقوفی میں کر رہے ہیں۔ نہیں، بے وقوفی میں نہیں، یہ ان کا طریقہ واردات ہے، اور یہی ان کا طریقہ ہے جس سے وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی کامیابی ہے۔ مہدی صاحب یہ بتائے گا کہ یہ وہ خود کر رہے ہیں، ایک تاثر یہ بھی ہے نا، آپ بہتر اس پہ روشنی ڈال سکتے ہیں کہ یہ نیتن یاہو ان کو چلا رہے ہیں اس طریقے سے، یعنی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نہیں بلکہ ان کو وہ چلایا جا رہا ہے، اور جس طرح سے ان پہ دباؤ ڈالا جاتا ہے، وہ چاہے اس کے پیچھے وجوہات کچھ بھی ہوں، ایپسٹین فائلز کا میں ابھی نام نہیں لیتا، لیکن کہا یہی جاتا ہے کہ شاید اس کے پیچھے ایک بہت بڑی وجہ وہ بھی ہے، اس پر بھی روشنی ڈالیے گا۔ اور ساتھ ہی ساتھ سر، جو کیوبا کے حوالے سے بیان دے رہے ہیں، وینزویلا کا ایک کامیاب ایڈونچر جو کیا تھا اس سے شاید ان کے حوصلے بڑھے ہوئے تھے، اور اسی زوم میں شاید وہ ایران پر چڑھ دوڑے تھے، اور اب کیوبا کا بھی انہوں نے نام لے لیا۔ آپ سمجھتے ہیں کیوبا کو بھی ہتھیانے کی کوشش کی جائے گی ان کی جانب سے؟ دو سوال سر یہ آپ کے۔ ان سے کوئی بعید نہیں ہے، اور ہم نے دیکھا ہے کہ نکاراگویا سے لے کر اور جو کچھ یہاں وہاں پر سب کچھ ہو چکا ہے، اور جو کچھ وینزویلا کے اندر ہوا، تو یہ امریکہ کی ایک اسٹیٹڈ پالیسی ہے، اس میں آپ صرف ٹرمپ صاحب کو نہ دیکھیں۔ امریکہ جو ہے وہ لاطینی امریکہ کے اندر جو ہے وہ اپنی طاقت رکھنا چاہتا ہے، اور وہاں پر جو بھی فیصلے ہوں وہ امریکہ چاہتا ہے کہ امریکہ کے فیصلے ہو۔ اور دیکھیں، جو ایران پر بھی حملہ تھا نا، بنیادی طور پہ اس کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے، یہ کوئی رجیم چینج یا فلانا دھماکہ مسئلہ نہیں تھا، یہ مسئلہ سیدھا ہے۔ سیدھا مسئلہ یہ ہے کہ ایران دنیا میں توانائی پیدا کرنے والے بڑے ممالک میں شامل ہے، بلکہ اس کی گیس کی جو پوزیشن ہے وہ تو دنیا کے اندر تیسرے نمبر پر، اور پہلے 5 ملکوں
में वो पेट्रोल के हिसाब से। और एक और जो उसको खास खसूसियत हासिल थी जो अब हम सबको नजर आई, अब जैसे लोग ये पहले से लिख रहे थे, वो था उसका समंदरी, उसकी आबी गुजरगाह जो थी, वो ये दो चीजें किसी एक मुल्क के अंदर मुश्तरक नहीं थी। तो ये दो चीजें थी। आपने देखा नहीं कि उन्होंने साफ लफ्जों में कहा था इराक़ी साहब ने कि हम इन्वेस्टमेंट को तो वेलकम करेंगे, अगर अमेरिकन इन्वेस्टमेंट आती है, ये जंग से पहले की बात है, अगर इन्वेस्टमेंट आती है तो हम वेलकम करेंगे, लेकिन हम ये नहीं हो सकता जैसे उन्होंने बाकी मुल्कों से मुआहदे किए हुए हैं कि उन मुल्कों की कोई अथॉरिटी नहीं है अपनी तेल पर, या उन्होंने लफ्ज इस्तेमाल किया था कौमी दौलत पर, तो उन्होंने कहा था कि कौमी दौलत के ऊपर ऐसा नहीं हो सकता। तो जहां तक क्यूबा पर हमला करने की, तो अमेरिका की आज से नहीं, अगर हम देखें तो जो क्यूबा के पहले लीडर थे कास्त्रो साहब के जमाने से ही अमेरिका की ये बड़ी ख्वाहिश रही कि अमेरिका किसी तरह उस पर काबू पा ले, लेकिन हुआ ये कि अमेरिका उस वक्त काबू ना पा सका और एक जो थी कोल्ड वॉर शुरू हो गई और यूएसएसआर के साथ क्यूबा चला गया। और जब वो खत्म भी हुई कोल्ड वॉर, तो जब भी अमेरिका जो है हमेशा क्यूबा को धमकाता रहा और क्यूबा पे मुख्तलिफ इल्जामात लगाता रहा। अभी भी वो ये दावा कर रहे हैं कि नारकोटिक्स की आमदोरफ्त में उन्होंने जब से ये सब कुछ किया है तो 85% कमी आ गई है। तो उनसे ये बरीत नहीं है, और इसको इस तरह मत देखेंगे ये सिर्फ कोई ट्रम्प साहब की पॉलिसी है। ये अमेरिका की स्टेटेड पॉलिसी है कि अमेरिका जो लातीनी अमेरिका है, या यूं कहें कि नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका में जो कुछ भी हो रहा है वो अमेरिका की मर्जी से होना चाहिए, और अमेरिका जो है वो बुनियादी तौर पे वहां का फैसला करने वाला है। ठीक है सर, अब प्रॉब्लम सबसे बड़ा ये है कि ट्रस्ट डेफिसिट पाया जाता है, एतमाद का फुकदान है। ईरान ज़ाहिर है इससे पहले मुज़ाकराती अमल चल रहा था और उस अमल के दौरान ही अमेरिका और इसराइल ने हमला कर दिया ईरान पर। अब इशू ये है कि पाकिस्तान की कोशिशें अपनी जगह पर, लेकिन यकीन करने पर ईरान तैयार नहीं है ट्रंप पर, और उनको ये लगता है कि ये जो टैक्टिक्स हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ टाइम बाइंग है, और अपनी फ़ोर्स को मज़ीद मौसर करने के लिए अमेरिका और इसराइल जो है वो ये टाइम बाय कर रहे हैं। आपको क्या लगता है किस तरीके से ईरान को यकीन दिलाया जाए, और क्या वाकई काबिल एतबार नहीं है अमेरिका? देखिए, ये तो इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं कि अमेरिका का जो ट्रैक रिकॉर्ड है उसके मुताबिक वो काबिल एतबार तो नहीं है, और ईरान के साथ तो खास तौर पे नहीं है। ईरान के साथ बहुत दफ़ा 5+1 का मुआहदा हुआ ओबामा साहब के दौर में, लेकिन ट्रम्प साहब ने आकर उस मुआहदे को ख़त्म कर दिया अभी भी। लेकिन अब मेरा ख्याल है सूरत हाल में थोड़ी सी नई तब्दीली ये है कि पहले जो मुआहदा कराने वाले थे वो अमेरिका खुद ही था, और उसके साथ उसके यूरोपियन इत्तेहादी थे, या जो पिछली टॉक्स हो रही थी उसमें बुनियादी तौर पे जो रोल था वो अम्मान का था। लेकिन अब ये जो टॉक्स हो रही है, इसको एक तो पूरी दुनिया की सपोर्ट हासिल है, और खास तौर पे मुस्लिम दुनिया जो है वो एक जगह पर आकर खड़ी हो गई है। और ईरान के हमलों के बावजूद मुस्लिम दुनिया ने, खास तौर पे सऊदी अरब ने उसको रिटेलिएट नहीं किया, उसने रिस्ट्रेन की पॉलिसी। और इसमें जो एक और भी फर्क है वो ये फर्क है कि इस दफा चाइना भी जो है वो ऑन बोर्ड नजर आ रहा है। हमने ये देखा कि चाइना के वजीर खारजा से इसहाक डार साहब की पहले भी गुफ्तगू हुई जिस वक्त वो तीनों ममालिक के वज़ीर खारजा आ रहे थे, और कल जो है वो फिर प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का वहां पर जाना चाइनीज एम्बेसी में, तो ये कोई छोटी सी बात नहीं है। और फिर अब जो कल शुरू होने वाली है उसके अंदर एक दफा दोबारा इसहाक डार साहब जो हैं वो बीजिंग का दौरा कर रहे हैं, और वहां पर उनकी हाई अप्स के साथ मुलाकातें तय हैं। तो ये सारी जो चीजें हो रही हैं, ये पाकिस्तान ने इस दफा सिर्फ इसको अकेले करने की कोशिश नहीं करी जिस तरह पहले ओमान कर रहा था। पाकिस्तान ने इसमें एक तो तमाम बरादर इस्लामी मुल्कों को शामिल किया, एक ग्रुप की शक्ल में सामने आए, और दूसरी तरफ पाकिस्तान ने बड़ा क्लोज राब्ता रखा हुआ है चाइना के साथ भी, क्योंकि चाइना दुनिया का एक बड़ा मुल्क है, उसकी एक बड़ी हैसियत है, तो पाकिस्तान ने उसको भी साथ रखा हुआ है। और इस्लामिक हम ये देख रहे हैं कि जो गैर अजमी मुमालिक हैं और जो खास तौर पे इस खित्ते से दूर है, इंडोनेशिया और मलेशिया, पाकिस्तान उनको भी ऑन बोर्ड रखे हुए। तो पाकिस्तान ने ये कोशिश की है कि कोई अकेला वो इसका क्रेडिट नहीं उठाना चाहता, वो समझता है और पूरी दुनिया भी समझ रही है कि इस जंग को खत्म होना चाहिए, क्योंकि इस जंग से दुनिया तमाम के लिए मसाइल पैदा हो। तो इस दफा थोड़ी सी नेगोशिएशन और तरह की है, लेकिन लाजमी बात है कि वो कहा जाता है ना कि दूध का जला छाछ भी फूक फूक के पीता है। तो मसला ये है कि जो ईरान है वो बहरहाल उसकी जो कुछ उसके साथ हुआ है, जिस तरह उसकी क़यादत को मारा गया है, जिस तरह उसकी मिलिट्री क़यादत को ख़त्म किया गया है, तो वो बहुत सारी चीज़ों को देखना पड़ेगा उसे कि वो कहाँ तक जाता है, फैसला साजी में क्या करना चाहिए, किस तरह वो ये महसूस करेगा कि वो ये जंग जो हारा नहीं है
تو اس کو اس طرح برقرار رکھا جائے کہ کہیں سے شائبہ نہ جائے کہ میں ہار گیا ہوں۔ بالکل ٹھیک ہے شاہ صاحب، ایک کوئکلی آپ سے پوچھنا چاہوں گا، آخری سوال ہے میرا۔ امریکی جریدہ ہے وال اسٹریٹ جرنل، اس کی رپورٹ ہے، آپ نے یقیناً پڑھی ہوگی، کہ 1000 پاؤنڈ یورینیم نکالنے کے لیے ایران سے ٹرمپ جو ہے وہ غور کر رہے ہیں فوجی کارروائی پر، اور اس کے لیے فوٹ آن گراؤنڈ جو ہے اس پر بھی وہ غور کر رہے ہیں، مزید اہلکار وہ بھیج سکتے ہیں۔ سر اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر تو سچویشن مزید خراب ہو جائے گی۔ دیکھیں یہ لڑائی جو ہوگی نا پھر وہ بہت زیادہ پھیل جائے گی اور اس کی پھر سمجھ نہیں آئے گی کون کہاں سے لڑ رہا ہے۔ دیکھیں ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ آن فٹ آنے کے لیے آپ کو ترسیل کا نظام جسے ہوتا ہے، جو کمک کا نظام ہے وہ آپ کا برقرار ہونا چاہیے۔ وہ خشکی کے رستے سے تو آسان ہوتا ہے، نیوی کے یا پھر اگر آپ آسمان سے لوگوں کو اتاریں گے ایئر فورس کے ذریعے سے تو پھر اندر کی جو سچویشن ہوگی اس کو سنبھالنا تو یہ بڑی خطرناک اور بڑا رسکی معاملہ ہوگا۔ ہم نے دیکھا تھا 79 میں جب ہو گئے تھے کچھ امریکن سفارتکار، تو جب بھی امریکہ نے یہ کوشش کی تھی اور وہ کوشش ناکام ہو گئی تھی۔ دیکھیں ایک بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے، ایران جو ہے وہ عراق کی طرح یا لیبیا کی طرح یا سیریا کی طرح کوئی چھوٹا سا ملک نہیں، 9 کروڑ لوگ وہاں پہ رہتے ہیں، اور جو ایران کا مین علاقہ ہے وہاں پر فالٹ لائن نہیں ہے، سب فارسی بولتے ہیں اور ایک ہی مذہب کے لوگ ہیں۔ جو لوگ تھوڑا سا ڈفرنس رکھتے ہیں وہ 1000 سے 1500 کلومیٹر دور بیٹھے ہوئے ہیں، تو ایسی کوئی چیز جو ہے وہ بہت خطرناک صورتحال بھی اختیار کر سکتی ہے، اور امریکہ میں باڈی بیگز جانے کا بھی خطرہ موجود ہوگا۔ یہ ایک فیکٹر ہے جس کی وجہ سے اس کا جو امکان ہے وہ کسی حد تک کم ہے۔ بہت شکریہ جناب مہدی شاہ صاحب، آپ نے ہمیں بڑی تفصیل سے جو امریکہ، ایران اور اسرائیل کی سچویشن چل رہی ہے اس پر آپ نے گفتگو کی۔ ناظرین ایک اور اہم معاملہ ہے جو کہ پاکستان سے ریلیٹڈ ہے، اور خاص طور پر کراچی سے ریلیٹڈ، جہاں پر ایک اور افسوسناک حادثہ پیش آیا ہے۔ افسوسناک واقعے میں ایک 5 سالہ بچے کی جان گئی ہے۔ یہ معاملہ کیا ہے اور ایسے واقعات تھمنے کا نام کیوں نہیں لے رہے، اس پر گفتگو ہوگی ایک بریک کے بعد۔ دستک میں ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو۔ ناظرین کراچی میں کھلے مین ہولز کا مسئلہ ایک بار پھر المناک واقعے کی شکل اختیار کر گیا ہے، جہاں گلشن معمار کا علاقہ فقیرہ کوٹ، یہاں صرف 5 سالہ احسن نامی بچہ گٹر میں گر کر جاں بحق ہو گیا۔ ابھی جو واقعہ ہے یہ شہری زندگی میں موجود جو بنیادی حفاظتی اقدامات ہیں ان کی کمی کی سنگینی کو واضح کرتا ہے۔ شہر کی گلیوں، سڑکوں، رہائشی علاقوں میں کھلے مین ہولز نہ صرف بچوں بلکہ بڑوں کے لیے بھی خطرہ بن چکے ہیں۔ ایسے حالات میں معصوم زندگیوں کا ضائع ہونا نہ صرف والدین اور خاندان بلکہ پورے معاشرے کے لیے بھی صدمے کا باعث بھی بنتا ہے، اور انتباہ بھی ہے کہ شہری انفراسٹرکچر میں حفاظتی اقدامات کی اشد ضرورت ہے۔ اب اس واقعے کے بعد فوری طور پر تو عیدی اہلکار پہنچ کر احسن کی لاش نکالی۔ اس سے ظاہر یہ ہوتا ہے کہ ہنگامی حالات میں فوری امداد فراہم کرنے والے ادارے کس حد تک عوام کی خدمت میں مصروف ہیں، لیکن یہ افسوسناک سانحہ یہ سوال بھی اٹھاتا ہے کہ جب بار بار ایسے حادثات رونما ہو رہے ہیں تب بھی حفاظتی اقدامات آخر کیوں نافذ نہیں کیے جا رہے۔ کھلے مین ہولز کی موجودگی سے نہ صرف انسانی جانوں کو خطرہ لاحق ہوتا ہے بلکہ شہریوں میں خوف، بے چینی بھی پیدا ہوتی ہے۔ اس کا اثر ان کی روزمرہ زندگی، تعلیمی اور تفریحی سرگرمیوں پر بھی پڑتا ہے، اور اس طرح کے حادثات سے سبق لیتے ہوئے یہ ضروری ہے کہ شہری انتظامیہ اور متعلقہ محکمے مستقل بنیادوں پر مین ہولز کی نگرانی کریں اور انہیں فوری طور پر محفوظ بنایا جائے۔ مین ہول کے ڈھکن نہ ہونے یا ناقص ہونے کی وجہ سے ہونے والے حادثات شہریوں کی زندگی کو متاثر کرتے ہیں اور بچوں کی کھیل کود کی سرگرمیوں کو بھی خطرے میں ڈال دیتے ہیں۔ یہ ایک اہم ایشو ہے، اس پر توجہ ہونی چاہیے۔ بہرحال کچھ مزید بھی بات ہوگی، ایک بریک کا وقت ہوا ہے، بریک کے بعد دوبارہ واپس آتے ہیں۔ بریک کے بعد پروگرام دستک میں ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو۔ ناظرین ملک میں بجلی کے بل پہلے ہی عوام کے لیے ایک بڑا مسئلہ بن چکے ہیں، لیکن اب ایک نئی پالیسی آ رہی ہے جس نے جناب اس مسئلے کو مزید پیچیدہ بنا دیا ہے۔ جیسا کہ میڈیا رپورٹس کے مطابق حکومت اور بجلی کے شعبے کے ریگولیٹرز کی طرف سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ بجلی کے فکس چارجز کو اب صرف بجلی کی کھپت کی بجائے بجلی کے لوڈ کے ساتھ منسلک کیا جائے گا، اور اس فیصلے کے بعد ملک کے مختلف شہروں میں صارفین کو ایسے بجلی کے بل موصول ہو رہے ہیں جو پہلے کے مقابلے میں کئی گنا زیادہ ہیں، اور عام شہری جو ہے وہ تشویش میں مبتلا ہو گئے ہیں۔ اب جو نیا فارمولہ ہے اس کے تحت مختلف گھریلو سلیبز کے لیے 200 روپے فی کلو واٹ سے 675 روپے ماہانہ تک
फिक्स्ड चार्जेस की मंजूरी दी गई है, जबकि इससे कबल फिक्स चार्जेस सिर्फ 300 यूनिट से ज़ायद बिजली इस्तेमाल करने वाले सार्फिन पर खपत के मुताबिक यानी इस्तेमाल के मुताबिक लागू होते थे। पुराने फार्मूले के मुताबिक फ़िक्स चार्जेस कम से कम 200 और ज़्यादा से ज़्यादा 1000 रुपये थे। तो अब जो नया फार्मूला है इसमें मुतल्लिका स्लैब फ़िक्स चार्जेस के लिए मुतल्लिका लोड के मुताबिक ही बनेगा। अगर किसी सारिफ का लोड 5 किलोवाट है तो उसके चार्जेस 1000 से 3375 रुपये तक हो सकते हैं। अच्छा, सबसे पहले जो है ये समझना ज़रूरी है कि ये फ़िक्स चार्जेस होते क्या हैं। आमतौर पर जो बिजली का बिल है उसमें दो तरह के बड़े अखराजात होते हैं। एक वो जो सारिफ के इस्तेमाल के लिए किए गए जो यूनिट्स हैं उनके मुताबिक होते हैं, यानी आपने जितनी बिजली इस्तेमाल की है उतना ही बिल आना है। दूसरा जो हिस्सा है वो फिक्स चार्जेस का होता है, जो कि एक तरह से निज़ाम को चलाने के अखराजात के तौर पर वसूल किए जाते हैं मुझसे और आपसे। माजी में ज़्यादातर सार्फिन के लिए फ़िक्स चार्जेस निस्बतन कम होते थे। जो असल बिल है उसका इन्हिसार यूनिट्स पर होता था, यानी अगर किसी घर में बिजली कम इस्तेमाल होती है तो उसका बिल भी कम आता था। लेकिन अब जो नई पॉलिसी आ रही है जनाब, इसमें फ़िक्स चार्जेस को कनेक्शन के लोड के साथ जोड़ दिया गया है। यानी अगर कोई घर है, दुकान है, उसका बिजली का लोड ज़्यादा दर्ज है तो उस पर फ़िक्स चार्जेस भी ज़्यादा ही लगेंगे, चाहे वो उतनी बिजली इस्तेमाल करें या ना करें। ये वो बुनियादी नुक्ता है, बुनियादी वजह है जिसकी वजह से बहुत से सार्फिन को दुगना या फिर उससे भी कहीं ज़्यादा बिल मौसूल हो रहा है। जैसे कि अगर किसी घर का कनेक्शन है 5 किलोवाट या फिर इससे ज़्यादा लोड पर वो रजिस्टर्ड है तो उसके जो फिक्स चार्जेस हैं पहले के मुकाबले में खासे बढ़ सकते हैं। इस सूरत हाल में अगर वो घर कम भी यूनिट इस्तेमाल करता है तब भी बिजली का एक बड़ा जो बिल है वो फिक्स चार्जेस की सूरत में आ जाता है। और इस फैसले के हक़ में हुकूमती और तवानाई के शोबे के माहिरीन का ये मौक़िफ़ सामने आ रहा है कि बिजली के निज़ाम को चलाने के लिए अखराजात बहुत ज़्यादा हो चुके हैं। बिजली की पैदावार, तरसील और तकसीम के निज़ाम को बरकरार रखने के लिए मुस्तकिल आमदन ज़रूरी है और इसीलिए फ़िक्स चार्जेस को लोड के साथ मुंसलिक किया गया ताकि बिजली के इंफ्रास्ट्रक्चर के अखराजात को पूरा किया जा सके। लेकिन ये तो हुकूमत का मौक़िफ़, सार्फिन और माहिरीन जो हैं उनकी एक बड़ी तादाद इस पॉलिसी को गैर मुनसिफाना करार दे रही है। तो ये है मामला बिजली की नई कीमत और फिक्स चार्जेस के हवाले से। प्रोग्राम दस्तक का वक्त ख़त्म हो गया, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।